गुलबर्गा शहर के मोमिनपुरा इलाके की आवाम के लिए खुशखबरी है कि खुनियालावा में बड़े स्कूल के नाम से मशहूर रैम्बो पब्लिक स्कूल अब न्यू बिल्डिंग में शिफ्ट हुआ है। इस इलाके में ये एक बहुत ही मशहूर स्कूल है और कई लोग इस स्कूल से तालीम हासिल कर कामयाब हुए हैं। अभी न्यू बिल्डिंग में ये स्कूल तब्दील हुआ है, जहां स्टूडेंट्स को कई एक नई सहूलत के साथ बेहतर तालीम दी जाएगी। सैयद अब्दुल मुकीम सैयद बारे और इंजीनियर सैयद अब्दुल रहीम सैयद बारे, इन दोनों भाइयों ने 2004 में नर्सिंग स्कूल के जरिए तालीमी मैदान में कदम रखा था और 2015 में इन्होंने रैम्बो पब्लिक स्कूल और नेक्स्ट जनरेशन पीयू साइंस कॉलेज ओपन किया था और अभी 10 साल के बाद रैम्बो पब्लिक स्कूल को न्यू बिल्डिंग के साथ तब्दील किया गया है। लगातार 2004 से इन दोनों भाइयों ने तालीमी मैदान में कामयाबी हासिल की और कई एक स्टूडेंट्स तालीम हासिल कर स्कूल और माँ बाप का नाम रोशन किए हैं। इस न्यू बिल्डिंग के इनॉग्रेशन के मौके पर हाफिज सैयद अली अल हुसैनी साहब सज्जादा नशीन बारगाह बंदा नवाज और कर्नाटका वक्फ बोर्ड के चेयरमैन के अलावा शेख शाह मोहम्मद अफजलुद्दीन जुनैदी अलमारूफ सिराज बाबा साहब सज्जादा नशीन बारगाह शेख डक्कन, मौलाना अब्दुल सुबूर कासमी साहब, मौलाना शरीफ मजरी साहब, नजमुल इस्लाम अहमद साहब, जमीयत खुरैश अल सगीर के सदर समद कुरैशी, अजीम शिरनी फरोश अलमदार जैदी, अब्दुल खदीर चोंगे, अब्दुल खदीर बद्दू, अशफाक चुलबुल और दीगर आसपास के इलाकों से लोग यहाँ मौजूद हैं। अगर आप मोमिनपुरा और आसपास के दीगर इलाकों में रहते हैं और अपने बच्चों का एडमिशन करवाना चाहते हैं तो रैम्बो पब्लिक स्कूल आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। आप जरूर स्कूल को विजिट कर डिटेल हासिल करें और मजीद तफसीलात के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दीन को हासिल कैसे करना है, कैसे उस पर तवज्जो रखनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ दुनियावी तालीम हासिल करना भी कितना ज़रूरी है। मैं आपको इसकी मिसाल देना चाहूँगा। जब हज़रत ख्वाजा गौसुद्दौला रहमतुल्लाह अलैह तकरीबन 16 साल के थे, जब आप दिल्ली तशरीफ़ ले गए और चाहते थे कि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के से बैत फरमाएं, लेकिन आप दिल्ली पहुंचने तक हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो चुका था और वहाँ उनके जानशीन हज़रत पीर नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली मौजूद थे। तो हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज और आपके बड़े भाई दोनों वहाँ पहुँचे और आपने पीर नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली के खानकाह निशान में दाखिल हुए और आपसे इजाज़त चाही कि हम दोनों भाई आपके पास बैठ होना चाहते हैं। तो सबसे पहले हज़रत नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली ने ये फरमाया कि तुम्हें बैत तो मैं कर लूँगा, लेकिन तुम जितनी दुनियावी तालीम मौजूद है उस ज़माने में, दुनियावी उलूम, सबसे पहले वो सारे उलूम हासिल कर लो। तो हज़रत ख्वाजा गौसुद्दौला ने सारे उलूम हासिल किए। उलूम ही हासिल नहीं किए बल्कि उस ज़माने में जितने ज़बानें होती थी हिंदुस्तान में, दिल्ली में, वो सब ज़बानें आपने, यहाँ तक कि संस्कृत भी आपने मुकम्मल हासिल की थी, यानी बात भी कर सकते थे संस्कृत में, सिर्फ पढ़ना भी नहीं। तो इल्म की अहमियत ये है, ये नहीं कि सिर्फ इस्लाम ही पढ़ो या सिर्फ दीन ही पढ़ो या सिर्फ उर्दू ही पढ़ो, अरबी पढ़ो, फारसी पढ़ो, अंग्रेजी छोड़ दो, संस्कृत छोड़ दो, हिंदी छोड़ दो। नहीं, इल्म हर चीज का नाम, जो चीज आप हासिल कर सकते हैं उसे इल्म कहते हैं। तो किसी चीज में आप पीछे हटना नहीं है, क्योंकि हम जब इस दुनिया में हमको डाला गया है तो उसका एक मकसद है और हमको मकसद ढूंढना है कि मैं जो ये जिंदगी में जीने वाला हूँ, मेरे से अल्लाह क्या काम लेने वाला है, उस मकसद को हमको पहचानने की जरूरत है। तो हमें हासिल इल्म तो करना ही है, लेकिन उस मकसद को भी पहचानना है। तो जब सारे उलूम हासिल किए
اسے ظاہری علوم بھی کہتے ہیں، یعنی باہر کے جو دنیاوی علوم کو ظاہری علوم بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد آپ جب واپس گئے اپنے پیر کے پاس تو آپ نے ان کو اپنی خانقاہ میں رہنے دیا، اس کے بعد آپ کو باطنی علوم کی تعلیم شروع کی، تو وہاں ان کی تربیت میں رہ کر خواجہ بندہ نواز کا مقام آپ سب جانتے ہیں کہ کیا ہے۔ ظاہری علوم بے حد ضروری ہے، جیسے مولانا نے فرمایا ابھی، اس میں یہ جتنی ہماری دنیاوی تعلیم ہے، لیکن رجحان ہمارا صرف اسی میں رہ جا رہا ہے، کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ مقصد ہم کو پہچاننا ہے، تو آج عام لوگوں کا مقصد صرف یہی بن چکا ہے کہ تعلیم حاصل کرو، پھر نوکری کرو، پھر شادی کرو، پھر بچے پیدا کرو، پھر ختم ہو جاؤ۔ یہ ہمارا مقصد نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اپنے مقصد کو ہم کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم سے یہ صوفیاء اکرام کا سب سے اہم جو کام ہوتا تھا وہ کام یہی ہوتا تھا کہ دوسروں کی خدمت کیسے کیا جائے۔ آپ کسی بھی خانقاہ سے لے لیجئے، کسی بھی ولی کے پاس آپ جائیے، تو اصل خانقاہوں کا جو کام ہوتا تھا وہ دوسروں کے لیے ہوتا تھا، خود کی بڑائی کوئی خانقاہ نہیں کی۔ خانقاہ سے ہمیشہ دوسروں کا فائدہ، جو آنے والے تھے وہاں پر آنے والے لوگوں کا فائدہ ہوتا تھا، تو خانقاہ کا مقصد ہی وہی تھا، اور وہی ہم سب کو تعلیم خواجہ صاحب سے ملی ہے، اور اسی تعلیم کے بنا پر ہم سب یہ کوشش کرتے ہیں، اور الحمدللہ اسی تعلیم پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ گلبرگہ میں خاص طور سے ادارے کھلتے جا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے کام لے رہا ہے، یہ ہم سب کی خوش نصیبی ہے۔ اور علم کا حاصل کرنا للہ ہو، علم کے حاصل کرنے میں اخلاص ہو، اور بندوں کی خدمت کے لیے اور اپنے بیوی بچوں کے روزی کے لیے، یہ تمام نیتیں اگر کر کر علم حاصل کریں تو علم حاصل کرنا عبادت ہوگا۔ لہٰذا میں عرصے دراز سے، بلکہ ہمارے دادا حضرت شاہ محمد علاؤالدین جنیدی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بھی ہمارے عبدالمقیم سید بالغ صاحب تشریف لایا کرتے تھے، اور اس زمانے سے میں بچپن سے آپ کو دیکھتا ہوں، بڑے ملنسار، خوش مزاج اور بڑی اچھی طبیعت، سادہ طبیعت کے حامل شخصیت ہیں، جنہوں نے یہ ادارہ قائم کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنے مزاج کے اعتبار سے اس ادارے کو چلائیں گے، اور وہی ملنساری، وہی خوش مزاجی یہاں کے تعلیم یافتہ، تعلیم حاصل کرنے والے طلباء میں ہوگی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ادارے کو مزید کامیابی اور برکت عطا فرمائے، اور اس ادارے سے بہترین نونہال علم کی روشنی حاصل کریں۔ آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سید عبدالمقیم سید بارے، چیئرمین رینبو پبلک اسکول خونی علاوہ مومن پورہ گلبرگہ۔ الحمدللہ ہمارے رینبو پبلک اسکول کے لیے جو نئی عمارت تعمیر ہوئی، اور الحمدللہ ایک اچھے وسیع و عریض آدھا ایکڑ زمین پر یہ عمارت مکمل کی گئی ہے، اور اس کے افتتاح میں الحمدللہ سجادگان اور مشائخین اور علماء کرام اور دانشور حضرات تشریف لے آئے، جس میں قابل ذکر تقدس مآب حضرت سید شاہ علی الحسینی سجادہ نشین بارگاہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ، اور تقدس مآب شیخ شاہ افضل الدین جنیدی صاحب اور سراج بابا سجادہ نشین شیخ دکن، اور مولانا عبدالصبور صاحب قاسمی، مولانا محمد شریف صاحب مظہری، یہ ان حضرات نے قدم رنجہ فرما کر اظہار خیال فرمایا، اور ہمارے ساتھ نیک توقعات کی وابستگی کو ظاہر فرمایا۔ الحمدللہ ہمارا ارادہ، ہمارا عزم بھی یہی ہے کہ بچے اصلی تعلیم کو یہاں حاصل کریں ہمارے ہاں، اور پھر ساتھ ساتھ دینی تعلیم و تربیت بھی ان کی ہو، تاکہ وہ اپنی دنیا میں اونچا مقام پاتے ہوئے دین کے معاملے میں بھی ایک اچھے انسان بھی بنے، اور ایک اچھے مسلمان بنے، اور خوش اخلاق انسان بنے۔ یہ ہمارا ارادہ ہے۔ میں شہریان گلبرگہ سے ایک التماس کرتا ہوں کہ اپنے بچے اور بچیوں کے ایڈمیشن کے سلسلے میں
पेशरफ फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल के लिए एडमिशन हमारे पास शुरू हो चुके हैं और हमारा स्कूल की जदीद बिल्डिंग का पता है मोमिनपुरा खूनी अलावा, जिसे आमतौर पर बड़े स्कूल के नाम से भी उस मुकाम को याद किया जाता है। बड़ा स्कूल कंपाउंड मोमिनपुरा खूनी अलावा गुलबर्गा।